मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदा के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदा के ज़िंदा पाक कलाम को आपके सामने बयान करें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज मेरा मजमून है शैतान के फंदे। तो आपसे गुजारिश है कलाम अक़दस को मुकम्मल तौर पे सुनिएगा ताकि आप खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पाएँ। हम मुक़द्दस अय्यूब नबी का सहीफ़ा और उसका पहला बाब और 6ठी आयत से लेकर हम चंद आयात को आपके सामने रखेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, और एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदा के हजूर हाज़िर हो, और उनके दरमियान शैतान भी आया। और खुदा ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदा को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदा के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। अज़ीज़ दोस्तों, बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि शैतान जब खुदा की हजूरी में आया तो वो खुदा को सजदा करने के लिए नहीं आया, खुदा की हमदोसना इबादत करने के लिए नहीं आया, बल्कि शैतान अपने अंदर एक मंसूबे को लेकर आया था। बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि खुदा ने इब्लीस से कहा, क्या मेरे बंदा अय्यूब के बारे में तू जानता है, जो कामिल और रास्तबाज और खुदा से डरता और बदी से दूर भागता है? और इब्लीस ने खुदा को जवाब दिया कि जो बाढ़ तूने उसके चिगर लगाई है उसी की वजह से वो बरोमंद हो रहा है, और अगर तू इस बाढ़ को उसके चिगर से हटा दे तो देखना वो तेरी ही तकफीर करना शुरू कर देगा। और कलाम बयान करता है, खुदा कहता है इब्लीस को कि तू सिर्फ उसकी ज़बान को रहने देना है, ज़बान को नुकसान नहीं पहुंचाना, बाकी तेरे हैंड में है, जो तू चाहे, लेकिन मेरा बंदा मेरे ही तमजीद करता रहेगा। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है मेरे और आपके निजात हिंदा खुदा यीशु मसीह के इब्लीस के साथ जो कश्मकश या मुकाबला या सिलसिला चल रहा है वो पिछले 6000 सालों से चल रहा है, और इब्लीस के सारे मनसूबाजात को मेरे और आपके निजात हिंदा खुदा यीशु मसीह मिलियामेट कर रहे हैं। इब्लीस भरपूर कोशिश करता है कि खुदा के लोगों को तौबा की तरफ माइल ना करें, और लोगों को हर वो मुमकिन कोशिश करता है, ऐसे फंदे वो इंसानों पर डालता है जिसकी वजह से वो अपने खुदा की इबादत ना करें, और वो ऐसे फंदों का शिकार बनकर वो रूहानी तौर पे तरक्की ना कर पाएँ। याद रखें, जब कोई खादम बाइबल स्टडी करता है, तैयारी करता है, तो इब्लीस का भरपूर पहला फंदा जो होता है वो ये होता है कि मैं इस खुदा के खादम को किसी न किसी तरीके से डिस्टर्ब करूं, ख़ानदानी तौर पे या माइंडली तौर पे, या कोई ऐसा और मंसूबा उसके सामने लाने की कोशिश करेगा ताकि खुदा का खादम खुदा के पैगाम की तैयारी ना करे, और ताकि अगर ये खुदा के कलाम की बेहतरीन तैयारी कर पाया तो ये कलीसिया में जाकर खुदा के कलाम को बयान करेगा और लोग खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात हिंदा कबूल कर लेंगे। और सेकंड इब्लीस का मंसूबा या फंदा ये होता है कि जब इबादत हो रही होती है तो इब्लीस कोशिश करता है बच्चों के ज़रिए या कलीसिया में ऐसे काम के ज़रिए वो फंदा डालता है, वो ऐसा कलीसिया को डिस्टर्ब करता है, या बच्चों के ज़रिए वो बच्चों को इस्तेमाल करता है ताकि खुदा का खादम जो है वो सही तरीके से खुदा के कलाम को बयान ना कर पाए, और लोग डिस्टर्ब हो जाए, माहौल डिस्टर्ब हो जाए, और खुदा के वो कलाम की उम्दा और अमीक बातें लोगों तक ना पहुँच जाएँ। इब्लीस का फंदा नंबर 2 जो प्रिंसिपल आपके सामने बयान कर रहा हूँ, इब्लीस का फंदा नंबर 2 ये है कि वो दुआ गो और जशीले दुआ गो शख्सों
کو وہ ڈسٹرب کرتا ہے، وہ بھائیوں پر الزام لگانے کی پلاننگ کرتا ہے اور بھائیوں پر الزام لگاتا ہے تاکہ ان کا گیان جو ہے دعا کی طرف سے ہٹ جائے اور کلام کی طرف سے ہٹ جائے، تاکہ وہ خدا کی الہی قربت کو وہ حاصل نہ کر پائیں۔ اور ابلیس کا پھندہ جس کا بہت زیادہ لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہوتا، وہ ایسا پھندہ ڈالتا ہے کہ کلیسیا کے اندر سے ایسے لوگوں کو تیار کرتا ہے جو لوگوں کو متحرک کرتے ہیں اور اپنے پیچھے لگانے کی کوشش کرتے ہیں، علیحدہ عبادات وہ کرنی شروع کر دیتے ہیں، اور ابلیس کا انہیں اس بات کا علم نہیں ہو رہا ہوتا کہ یہاں ابلیس ہمیں استعمال کر رہا ہے یا ہم ابلیس کے کسی پھندے کا شکار ہو رہے ہیں، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں ہم خدا کے نوشتوں کی پیروی کر رہے ہیں اور خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں اور بہت زیادہ ہمارے وسیلہ سے کام ہو رہا ہے۔ خدا کا کام اسی صورت میں ہوگا جب خدا کے لوگ خدا کے حضور آ کر سبت کو پاک مانے اور خدا کی عبادت خدا کے گھر میں آ کر کریں۔ ہمیں کیونکہ کلام بیان کرتا ہے آخری دن ہے اور اکٹھے ہونے سے باز نہ آئے، اور اکٹھے جب ہم نے ہونا ہے تو خدا کے گھروں میں ہم نے اکٹھے ہونا ہے۔ اپنی عبادتیں ہم شکر گزاری کی عبادتیں رکھ سکتے ہیں، ہم دوسرے ایسے ایونٹ رکھ سکتے ہیں اپنے گھروں میں، لیکن جو عبادت کے لیے جگہ مخصوص کی گئی ہے وہ خدا کا گھر ہے، اور جب آپ خدا کے گھر میں آ کر خدا کی عبادت کریں گے، اس کی حمد و ثنا کریں گے، تو آپ کے لیے آسمان کھل جائے گا۔ ابلیس کا پھندہ نمبر 3 جو میرے سامنے ہے وہ یہ ہے کہ ابلیس جو ہے وہ بڑا ہی مکار اور دھوکے باز ہے، وہ بڑی دھوکہ دہی کے ساتھ لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کلیسیا میں جھوٹی تعلیم اور ایسی بدعتوں کو لے کر آتا ہے کہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو ٹھیک طریقے سے نہ جان جائیں اور اس سے کلیسیا ڈسٹرب ہوتی ہے۔ اور اس کے تعلق سے خدا کے بندہ ایلیا اور مقدس یرمیہ اور مقدس پالوس رسول نے ابلیس کے ان تمام پھندوں کو، ابلیس کی تمام چالوں کو اور ابلیس کے تمام برے منصوبوں کو کلیسیاؤں کے سامنے، خدا کے لوگوں کے سامنے رکھے ہیں کہ ابلیس کس طرح لوگوں کو گرانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور یاد رکھیں ابلیس کا پھندہ نمبر 5 جو میرے پاس ہے وہ یہ ہے کہ ابلیس بڑی ہوشیاری اور مکاری کے ساتھ لوگوں کو استعمال کرتا ہے اور لوگوں کو کہتا ہے کہ آدھی آیت کی تشریح کی جائے۔ ابلیس کا پھندہ نمبر 4 جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگوں کو تیار کرتا ہے بڑی ہوشیاری اور مکاری کے ساتھ تاکہ کلیسیا کو ڈسٹرب کرے، اور وہ لوگ اپنی من پسند اور آدھی آیت کو لوگوں کے سامنے بھی بیان کرنے کی کوشش کریں گے، اور وہ اپنی بات کو منوانے کے لیے ڈٹے رہتے ہیں حالانکہ وہ کلام کی تشریح غلط کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ ابلیس کا ہتھ کنڈا ہے، ابلیس کا پھندہ ہے جس کے بارے میں ان لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہوتا، اور وہ اپنی بات کو منوانے کے لیے آیت کو وہ محدود رکھتے ہیں۔ اور یاد رکھیں اگر آپ خدا کے کلام کو پڑھ رہے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ میں اس آیت کو سمجھ نہیں پا رہا یا اس سوال کو نہیں سمجھ پا رہا، تو آپ سے گزارش ہے آپ 7 آیات اوپر والی اور 7 آیات نیچے والی پڑھنا شروع کر دے، تو آپ جہاں پہ آپ اٹک گئے ہیں، جہاں پہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، وہاں آپ کو سمجھ آنا شروع ہو جائے گی کہ خدا کا کلام آپ کو کیا فرما رہا ہے۔ اور خدا نے انسانوں کو سکھانے کے لیے، اپنے لوگوں کو بتلانے کے لیے اپنے فرشتوں کے ذریعے، دانیل نبی کے ذریعے، خدا یسوع المسیح کے ذریعے، یوحنا عارف کے ذریعے آنے والے اوقات کے بارے میں بھی بتلا دیا ہے تاکہ انسان سیکھ جائے ابلیس کے کون کون سے پھندے ہیں اور ہمیں کس طرح ان سے چکنے رہنا ہے، ہم نے کس طرح ان سے بچے رہنا، کیونکہ وہ دھوکہ دینے والا ہے، وہ جھوٹا ہے اور جھوٹوں کا باپ ہے، اور ہمیں اس کے بارے میں مکمل طور پہ علم رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور 5واں جو ابلیس کا پھندہ ہے وہ یہ ہے، میں آپ کے سامنے مقدس داؤد
नबी के सहीफे को पढ़ूंगा। कलाम अक़दस में दाऊद नबी फरमाते हैं, सादकों के लिए नूर बोया गया। इसका मतलब ये है कि कोई भी कलीसिया उतनी देर तक तरक्की नहीं कर सकती जितनी देर तक वो ज़ाती तौर पर खुदा के कलाम को नहीं पढ़ते, नहीं समझते। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप चाहते हैं कि आप खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक ज़िंदगी गुजारें तो आपको बाइबल मुक़द्दस को खुद पढ़ने की ज़रूरत है, दुआ खुद करने की ज़रूरत है। याद रखें, किसी इलाका, शहर या किसी ऐसी जगह का पता चले कि इस जगह में मादनियात पाई जाती है तो वो ज़मीन को खोदना शुरू कर देते हैं और वो खोदते खोदते वो उन तमाम कीमती हीरे जवाहरात को हासिल कर लेते हैं। और याद रखें, अगर आप खुदा के कलाम के उम्दा और अमीक हवाला जात को और ऐसी बातों को जो इब्लीस के ख़िलाफ़ हो, जिनसे आपकी और आपके घराने की तरक्की है, तो आपको बाइबल को खरीदने की ज़रूरत है, बाइबल को पढ़ने की ज़रूरत है, ताकि आप बाइबल को पढ़कर आप उन तमाम चीज़ों को हासिल करें जिससे आपकी ज़िंदगी में ताजगी आए और आप और आपका घराना तरक्की करें। याद रखें, ना तो हम अपना पूरा टाइम खुदा को देते हैं और ना हम खुदा को अपना पूरा रुपया पैसा देते हैं। चर्च हम रेगुलर जाते हैं, इबादतें हम रेगुलर करते हैं, और इन दोनों टाइमों पे क्योंकि हमने मुकम्मल तौर पे बाइबल मुक़द्दस को जान नहीं रहे होते, और ये इब्लीस का बहुत ही ख़तरनाक किस्म का फंदा है कि आप इन चीज़ों को ना जानें, आप हमेशा की ज़िंदगी के वारिस ना बने। जब आप इन चीज़ों को जान गए तो याद रखिएगा, इब्लीस के शिकंजे जो हैं, इब्लीस के तमाम फंदे जो हैं, जिनको आप उसकी तमाम चालों को आप जब जान जाएंगे तो वो ज़रूर है कि वो आपसे भाग जाए। कलाम अक़दस में लिखा है, सच्चाई से वाकिफ़ हो, सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। जब आप बाइबल मुक़द्दस को पढ़ेंगे तो आज़ाद हो जाएंगे। लेकिन अगर आप बाइबल मुक़द्दस को नहीं पढ़ते और डेली बिला नागा खुदा के साथ वक्त नहीं गुजारते तो इसका मतलब है आप किसी के ग़ुलाम हैं, और ग़ुलाम अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं करता, जो कुछ उसे हुक्म दिया जाता है वो कर रहा होता है। हमें खुदा ने अपने बेटे और बेटियां कहा है, और बाइबल मुक़द्दस में सिर्फ मसीही कौम है जो खुदा को अब्बा यानी कि आए बाप कह के पुकारते हैं। तो आप पर लाजम है आप इब्लीस की फर्जंदियत से खारिज हो जाएं और मसीह यीशु के हुक्मों को मानते हुए बाइबल मुक़द्दस को बिला नागा पढ़ें और आप तरक्की हासिल करते जाएं। इब्लीस का फंदा नंबर 6 जो है वो ये है कि इब्लीस नहीं चाहता कि लोग खुदा यीशु मसीह की अलूहियत को जान जाएं, और वो नहीं चाहता कि यीशु मसीह के बारे में लोग जान जाएं कि यीशु पेशतर से थे या अब्दी थे, क्योंकि कलाम अक़दस बयान करता है, पैदाइश की किताब में लिखा है, खुदा ने कहा आओ हम इंसान को अपनी शबीह पर बनाए। तो इसका मतलब है खुदा दावत दे रहा है अपने बेटे खुदा यीशु मसीह को कि आए हम मिलकर इंसान की तख्लीक करें। आप इस बात को जान जाएं कि खुदा यीशु मसीह खुदा के साथ इस तख्लीक कायनात को तख्लीक करने वाले खुदा यीशु मसीह भी हैं, और इब्लीस नहीं चाहता कि आप लोग मसीही लोग या दुनिया इस बात को जान जाए कि यीशु मार गए, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और किबरिया की दाईं तरफ बैठे हैं। याद रखें, इब्लीस नहीं चाहता कि लोग यीशु मसीह की अब्दियत के बारे में जान जाएं, और ना इब्लीस ये चाहता है कि यीशु के बारे में पेशतर ज़िंदगी के बारे में जान जाए। और आपको अगर इन बातों को जानना है तो आपको बाइबल मुक़द्दस पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि कलाम अक़दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं और फरमाते हैं, नफसानी आदमी खुदा के रूह की बातें कबूल नहीं करता क्योंकि वो उसके नज़दीक बेवकूफ़ी की बातें हैं, और ना वो इन्हें समझ सकता है क्योंकि वो रूहानी तौर पर परखी जाती है।
ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ کو خدا کے کلام کی سمجھ آئے۔ ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ یسوع المسیح کے رتبے اور مقام کو جان جائیں۔ جب آپ یسوع المسیح کے رتبے اور مقام کو جان جائیں گے تو آپ مسیح یسوع کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں گے۔ اور ابلیس کا ساتواں جو منصوبہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ دعا کی اہمیت کو نہ جانیں اور نہ معجزے کو جانیں۔ یاد رکھیں، میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع المسیح ساری رات دعا میں ٹھہرے رہتے تھے اور شاگردوں نے بھی بھرپور دعا کی۔ اور اسی طرح جب ہم دعا کرتے ہیں تو خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن کو مضبوط کرتے ہیں اور دعا کے ساتھ ہم ابلیس پر غالب آتے ہیں۔ اور سیکنڈ، ابلیس نہیں چاہتا کہ آپ جان جائیں کہ معجزہ کیا ہے، کیونکہ میرے اور آپ کے نجات دہندہ خداوند یسوع المسیح نے معجزات کیے، شاگردوں نے معجزات کیے، اور آج مقدسین کے ذریعے معجزات ہو رہے ہیں۔ اور جب آپ معجزے کے بارے میں جان جائیں گے تو آپ خدا کی قدرت کے بارے میں جان جائیں گے۔ آپ کو پتہ چلے گا کہ خدا بنی نوع انسان سے کس قدر پیار کرتا ہے۔ ہمارا خدا رحیم اور کریم ہے، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، اور وہ اپنے لوگوں کے درمیان اپنے جاہ و جلال کو ثابت کرنے کے لیے اور ان کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ان کے درمیان معجزے کرتا ہے۔ ہمیں معجزوں پر بھی ہمارا یقین ہے، اور ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ ہمیں دعا جب کریں گے تو ہم جو کچھ زمین پر باندھیں گے وہ ہمارے لیے آسمان پر باندھا جائے گا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے، کیونکہ خداوند کی نظر راست بازوں کی طرف ہے اور اس کے کان ان کی دعا پر لگے ہوئے ہیں۔ یاد رکھیں، خدا اپنے لوگوں کو دیکھتا ہے اور خدا ان کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ اور اگر آپ نے کامیابی، کامرانی حاصل کرنی ہے، ابدیت کو حاصل کرنا ہے، تو موجودہ لائف میں آپ کو بائبل مقدس بھی پڑھنے کی ضرورت ہے، دعا کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ سوچ رہے کہ اب میں نے دعا کرنی ہے تو دعا نہیں کر رہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ابلیس آپ پر کوئی پھندا ڈال رہا ہے تاکہ آپ خدا کے حضور وقت نہ گزاریں۔ میں اور آپ اسی صورت میں کامیاب کامران ہو سکتے ہیں جب ہم خدا کے حضور وقت گزاریں گے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دیں۔ آنے والے پیغام کو ضرور سنیے گا۔ گاڈ بلیس یو۔